नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन व क़ासिमील शाज़ली अपनी टीम के साथ एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर है। हमारा आज का व्लॉग उस सवाल के बारे में है कि जिसके बारे में अक्सर लोग सवाल करते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नेमल बदल है 786 का या नहीं। ये अमूमन सवाल लोग पूछते हैं कि क्या हम 786 को बिस्मिल्लाह मानेंगे या नहीं, या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को 786 की जगह पढ़ा जाएगा या नहीं पढ़ा जाएगा। असल में जिस तरह दुनिया में बहुत सारी ज़बानें हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का अगर हम उर्दू तर्जुमा लें कि शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहमान और रहीम है। अब अगर हम इस तर्जुमे को जो कि हमने किया कि शुरू अल्लाह के नाम से, इसको और इसको लें तो कभी भी तर्जुमा आयत के बराबर नहीं हो सकता। जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का जो अजर है वो कभी भी उसके तर्जुमे से नहीं हो सकता, फिर चाहे वो तर्जुमा उर्दू में किया जाए, इंग्लिश में किया जाए, या फिर उसको हम किसी भी ज़बान में करें। आयत का असल जो है वो क्या है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। जैसे अब ये जो चीज़ है ये आप समझ लें कि ये मैथ की ज़बान है और ये ऐसा कोड है कि जो बेअदबी से बचाने के लिए किया गया है। यानी अगर कोई आदमी किसी इलाज के लिए कोई तावीज़ पहनता है या कोई इंसान किसी जगह पर ख़त लिखता है तो ख़त को बाद में जो है वो बाज़ औक़ात कचरे के डब्बे में या नीचे फेंक दिया जाता है, तो इस 786 की वजह से उसकी बेअदबी का एहतमाल कम होगा। या तावीज़ात में अमूमन आमिलीन 786 लिखते हैं तो उसमें मकसूद ये होता है कि बंदा बाथरूम में भी जाता है और ऐसी जगहों पर भी जाता है तो ये कोड वर्ड होने की वजह से वो समझ तो जाते हैं कि ये बिस्मिल्लाह है, जैसे अमाल का दारोमदार नियत पर है। तो अब जब ये अमूमन लोग कहते हैं कि इससे मुराद हरी कृष्णा है या हरी राम है, जैसे अमाल का दारोमदार नियत पर है, अगर उसके अल्फाज भी इसके साथ रहते हैं तो ये आपने किस मकसद के लिए लिखा है या किस नियत से लिखा है ये आपको पता चलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बारे में अक्सर लोग यहाँ पे हम लिखा हुआ है बिस्मिल्लाह, मैं आपको ये बताता हूँ कि ये 786 कैसे है। हम इसको मलफूजी अंदाज में लिखते हैं। अब यहाँ पे अमूमन क्या करते हैं लोग, इसको 787 बताते हैं इसलिए कि यहाँ पे रहमान के बाद मीम है, मीम के ऊपर खड़ी ज़बर है, तो खड़ी ज़बर की बजाय मीम अलिफ माँ रहमान को लिखने के लिए, अब नाम उर्दू में मीम अलिफ माँ लिखा जाता है लेकिन अरबी के ज़ुमरे में ये मीम ही होता है। जहाँ भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो मीम अलिफ माँ नहीं होता, तो मीम के बाद अलिफ की बजाय नून आता है। इसी तरीके से जो लोग ये बातें करते हैं इसका मतलब ये है कि वो इस कानून से वाकिफ नहीं है। तो जो जिस चीज़ का माहिर ही नहीं है तो उसको इसके बारे में क्या चीज़ पता होगी। अब अगर हम इनके अदाद लें तो 2 का अदद है, बे का अदद है 2, सीन का अदद है 60, मीम का 40, अलिफ का 1, लाम का 30, हे का 5, फिर अलिफ का 1, लाम का 30, रे का 200 और हे का 8, मीम का 40, नून का 50, मीम का 40, ये का 10, हे का 8, रे का 200 और लाम का 30। अब जब आप इन सब को जमा करेंगे तो ये बनेगा 786। अब ये हमने लिया किस अंदाज में, यानी बे का 2 क्यों और सीन का 60 क्यों है, इसका कुलिया स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा कि हर लफ्ज का जो अदद है वो क्या है और उसका मिजाज क्या है। इसको जब हमने जमा किया तो ये सारा हमारे पास आया 786। अब जो 787 बनाते हैं तो मैंने आपको कहा कि वो मीम अलिफ माँ लिखते हैं, अलिफ का 1 है तो वो बन जाता है 787। तो वो इस कुलिये से वाकिफ नहीं कि जब हम अरबी लिख रहे हैं तो फिर हम रहमान का मीम अलिफ माँ कैसे लिखेंगे। तो वो कहते हैं कि जी इसका बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का 786 आता नहीं है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का 786 ऐसे आता है। ये हमने आपको साबित किया और हम इसको 786 इसलिए लिखते हैं ताकि गलती का इम्कान कम हो और
بے ادبی کا امکان کم ہو کہ ہم جب باتھ روم میں جائیں، یا تو اس لیے جتنے بھی صورتوں کے اعداد یا یہ چیزیں اس لیے علماء نے بنائی ہیں کہ جب انسان واش روم میں جائے یا کسی ایسی جگہوں پر جائے تاکہ وہاں پہ جانے کی وجہ سے بے ادبی کم ہو۔ انسان کو نہیں یاد رہتا، اصولاً تو یہ چیز چاہیے کہ وہ جب جائے تو باتھ روم میں نہ لے کے جائے، لیکن پھر بھی اگر یاد نہیں رہتا تو اس کی وجہ ہونے کی وجہ سے، ان اعداد کی وجہ ہونے کی وجہ سے وہ جو ہے اس کی بے ادبی کا احتمال کم ہو جاتا ہے۔ تو اب میرے خیال میں آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ 786 کو کیوں لکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے پھر مختلف صورتوں کے جو خواص ہیں نقوش لکھ کے، ان کا وہ ایک الگ قانون ہے، اور وہ ہمارے شیخ کے چینل SNZ کے اوپر نقوش بنانے کے طریقے یا یہ ساری چیزیں وہ موجود ہیں۔ اس لیے جو ان چیزوں کو سیکھنا چاہے، سلسلہ شاذلیہ میں یہ تمام چیزیں سکھائی بھی جاتی ہیں، بتائی بھی جاتی ہیں، وہ آپ سیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے علاقے میں، اب تو الحمدللہ ہمارا سلسلہ نقشبندیہ شاذلیہ ہر علاقے میں موجود ہے، تو اپنے علاقے میں کہیں، یا اگر آپ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے پوچھ لیں کہ آپ کے علاقے میں سلسلہ شاذلیہ کے کون سے لوگ موجود ہیں، تو وہ یہ آپ کو ساری چیزیں سکھا دیں گے، بتا دیں گے۔ لیکن اس سے پہلے ان کو جو اذکار کرنے ضروری ہیں تاکہ وہ عمل کی روحانیت آپ کو مل سکے، تو وہ چیزیں آپ ہم سے بھی پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو پہلے سے معلوم ہے تو وہاں سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ بہرحال یہ ساری چیزیں آپ کو سکھلا دی جائیں گی۔ امید ہے کہ 786 والا بات آپ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اس کو کیوں استعمال کرتے ہیں؟ اس کو اب لوگ اکثر کہتے ہیں کہ جی اس سے ثواب نہیں ملتا، تو اس کو ہم ثواب کے لیے نہیں استعمال کر لے، اس کو ہم علاج کے لیے استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک الگ بحث ہے کہ اس کا ثواب ملے گا یا نہیں ملے گا۔ تو یہ ثواب کے لیے نہیں ہے، یہ علاج کے لیے ہے۔ جیسے علاج کے لیے آپ گولی کھاتے ہیں، ٹیبلٹ، انجیکشن، ڈرپس وغیرہ، اور ان انجیکشن ڈرپس کا کوئی ثواب نہیں ہے، بلکہ وہ علاج کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ حالانکہ ڈرپ، انجیکشن یا یہ چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال نہیں کی، صحابہ نے استعمال نہیں کی، پیچھے تبع تابعین نے استعمال نہیں کی، لیکن آج ہم استعمال کر رہے ہیں۔ کیوں استعمال کر رہے ہیں؟ کہ اس سے شفا ملتی ہے، اور شفا کے لیے مجربات میں سے، تجربات میں سے جو چیزیں نکلیں تو وہ علاج کے لیے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہر وہ چیز جس سے کسی مسلمان بھائی کو نفع حاصل ہو استعمال کی جا سکتی ہے، ہاں بس اس میں شرک نہ ہو۔ تو میں نے آپ کو اس میں دکھا دیا کہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو بطور شرک استعمال کی گئی ہو، بلکہ اس میں ہم نے انہی نام کے اعداد نکالے، اور اعداد سے ہم نے بسم اللہ کو 786 کر دیا گیا۔ تو اس کو علاج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، نہ کہ ثواب کے لیے۔ تو اس لیے یہ چیز اس طرح سے ہے۔ امید ہے بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ جس کو نہ سمجھ میں آئے وہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ بھی رابطہ کر سکتا ہے، اور ہمارے کمنٹس کے ذریعے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ یہ چیز لوگوں تک پہنچائیں تاکہ ان کو سمجھ میں آ جائے کہ یہ کیا چیز ہے۔ مجھے اور میری پوری ٹیم، میرے سلسلے کو اور ہمیں دعاؤں میں خصوصی یاد رکھیں۔ اللہ آپ لوگوں کو خوش و آباد رکھے، جزائے خیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔